इस वक्त गुर्दों का प्रॉब्लम जो है वो बहुत ज्यादा है। बहुत से मरीज जो हैं वो इस वक्त डायलिसिस पे जा चुके हैं। अगर आप डायलिसिस सेंटर जाएं तो वहां पे देखें कि रश लगा हुआ है, मरीज जो डायलिसिस करवाने जाते हैं। और ये सहूलत जो है ये सिर्फ शहरों में है, बड़े शहरों में। जो छोटे लोकली देहात हैं उनमें तो ये सहूलत मौजूद ही नहीं है। तो इसलिए वो बेचारे हफ्ते में 2 बार 3 बार जो है वो डायलिसिस करवाने के लिए डायलिसिस सेंटर शहर जाते हैं। डायलिसिस वाला पेशेंट जो है वो तो बेचारा परेशान होता ही होता है, लेकिन जो लवाकिन होते हैं, जो उसको डील करते हैं, वो इससे भी ज्यादा परेशानी से गुजर रहे होते हैं। एक तो जेब का खर्च जो है, पैसे बहुत ज्यादा जो है वो लगते हैं, और फिर दूसरा जो है आने जाने की जो उनके लिए मुश्किलात होती है वो बहुत ज्यादा होती है। और फिर उससे अगला स्टेप जो है डायलिसिस के बाद वाला, वो फिर कह देते हैं डॉक्टर साहब आज जो है जी वो गुर्दा आप ट्रांसप्लांट कर लें। वो जो सिस्टम है वो भी सिर्फ ब्लड डोनेशन वाला जो है वो ही गुर्दा दे सकता है उस मरीज को। बाकी तो हमारे पाकिस्तान में जो है ये अनलीगल है कि जो दूसरा कोई बंदा जो है वो गुर्दा अपना दे सके। अगर ट्रांसप्लांट वाला जो प्रोसीजर है वो कर भी लें तो उसमें भी 100% जो होता है वो पेशेंट जो है उसका गुर्दा जो है वो वर्क नहीं करता। उसके बाद भी जो है वो गुर्दे फेल हो जाते हैं, और ये महंगा भी बहुत ज्यादा है। ये इसके एक्सपेंसेस जो है वो बहुत ज्यादा है। आज की जो हमारी वीडियो है वो बनाने का खास मकसद ये है कि जो आम लोग हैं वो इस बीमारी से जो है गुर्दों के जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताए हैं कि वो इससे कैसे बच सकते हैं, कि उनको कौन सी चीजें जो है वो इस्तेमाल करनी चाहिए और कौन सी चीजों जो है परहेज करना चाहिए। जो उनकी रोजमर्रा की जिंदगी में जो चीजें इस्तेमाल करते हैं उसका जो चेक बैलेंस है उसके मुतल्लिक जो है वो मैं आज आपके साथ तफसील से बात करूंगा, और इस चीज से उनको बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से वो इन बीमारियों से जो है वो बच सकेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका हकीम मोहम्मद अदनान रज़ाकी। आज आपको ये बताना है कि ये जो सबब बनते हैं गुर्दों को खराब करने वाले, या गुर्दों को जो डायलिसिस पे लेके जाते हैं, उनके क्या असबाब हैं। उसका सबसे पहला जो मेन सबब होता है कि एक ही मजाज की चीजें जो हैं वो हमें कंटिन्यू कभी भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। चाहे उसमें कोई भी एक खुराक हो, उसमें बदल के रोजाना जो है हमें खुराक बदलनी चाहिए अपनी। अगर हम बड़ा गोश्त या चावल या दालें, वो डेली रूटीन में हमें बदलनी चाहिए। एक ही मजाज की चीजें रोजाना नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए। हमें जब बदलेंगे हम तो इंशाल्लाह फिर हमारे जो गुर्दों को अफेक्ट होने वाला मसला वो नहीं बनेगा। इसका पहला सबब तो ये होता है कि एक ही मजाज की चीजें हमने कंटिन्यूस इस्तेमाल नहीं करनी। उसके बाद दूसरा जो इसका सबब है वो है पेन किलर। जो लोग बहुत ज्यादा दवाइयां खाते हैं उनके गुर्दे जो है वो लाजमी इफेक्ट होते हैं। जिनको कभी सर दर्द हुआ, कोई भी मसला हुआ, पुट्ठों में दर्द हुआ जी, पेन किलर ले लें। ये जो पेन किलर दवाइयां होती हैं ये गुर्दों को लाजमी इफेक्ट करती हैं। उसके बाद जो लोग स्टीरॉयड मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, स्टीरॉयड मेडिसिन जो इस्तेमाल करते हैं, अक्सर ये आपने देखा वो गली मोहल्लों में जो छोटे छोटे क्लिनिक बने होते हैं उसमें जो जाती हर बंदे को आराम आ जाता है ना फौरन, दवाई खाई जी डॉक्टर की पहली खुराक तो फौरन ठीक हो गए, उसमें लाजमी स्टीरॉयड होती है। क्योंकि स्टीरॉयड ही पहली खुराक जो है ना वो फौरन बंदे को खड़ा कर देती है, और वो जो स्टीरॉयड होती है वो आपके गुर्दों को लाजमी इफेक्ट करती है। उसके बाद अगला स्टेप जो है वो असबाब जो है उसका वो कुश्ता साजी है। जो अताई हकीम है, जो प्रॉपर हकीम नहीं है, जो किसी कॉलेज के पढ़े नहीं है या जो तजर्बाशुदा हकीम नहीं है, अगर आप उनसे कोई कुश्ता लेके इस्तेमाल करते हैं जो कच्चा रह जाता है तो वो भी फिर लाजमी गुर्दों को अफेक्ट करता है। इसलिए अगर आपने कुश्ता इस्तेमाल करना हो तो उसका नुकसान नहीं है, लेकिन आप किसी अच्छे प्रॉपर हकीम से लें या फिर तजर्बाशुदा हकीम से लें या जो पढ़ा लिखा हुआ हकीम है उससे लें, उसका कोई नुकसान नहीं है। उसके बाद जो टैमिंग की दवाइयां हैं वो लाजमी गुर्दों को अफेक्ट करती हैं, चाहे वो एलोपैथिक की हो, चाहे वो हमारे हुक्मा हजरात देते हो। जो वक्ती दवाई होगी अगर वो कंटिन्यूज आप इस्तेमाल करते हैं, डेली की बुनियाद पे आप लेते हैं, तो वो भी लाजमी गुर्दों को अफेक्ट करती है। इसलिए कोशिश करें कि जो वक्ती टाइमिंग वाली दवाई होती है वो कम इस्तेमाल करें। उसकी बजाय आप अपना प्रॉपर जो इलाज है, अगर आप कमजोर हैं, वीकनेस है, आपको सभी कमजोरी है, उसका आप प्रॉपर जो इलाज है वो लाजमी करवाएं। ये इसके 6 असबाब हैं जो गुर्दे डायलिसिस पे ले जाते हैं लोगों को, या जो गुर्दे को मुतासर करते हैं, गुर्दों में स्क्वेड लाते हैं, सोजश लाते हैं। इसका जो ग़िज़ाई सिलसिला बताने से पहले जो चीजें आपने रूटीन से इस्तेमाल करनी है और कौन सी चीजें जो है वो गुर्दों को फायदा दे सकती हैं, कैसे आप अपने गुर्दों को बचा सकते हैं आम लोग जो है, उससे पहले जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फॉलो कर लें,
اور یہ ویڈیو لازمی آگے شیئر کریں. یہ ویڈیو بہت اہم ہے اور اس کا بہت فائدہ ہوگا لوگوں کو، اس لیے اس کو لازمی شیئر کریں تاکہ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو جو ہے وہ ہر بندے تک جو ہے وہ آسانی سے پہنچ سکے. آپ نے جو غذائی سلسلہ ہے اس کو آپ نے کیسے ترتیب دینا ہے، کیسے آپ اپنے گردے جو ہیں وہ سیف کر سکتے ہیں، کیسے اس کی جو ہے وہ صحیح پرورش کر سکتے ہیں اور وہ کیسے متاثر نہیں ہو سکتے. سب سے پہلے تو یہ جو ہے کہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ میں نے پہلے بھی جو سٹیپ آپ کو بتایا ہے کہ غذائی جو سلسلہ ہے اس کی روٹین آپ نے ایک نہیں رکھنی ایک جیسی ایک مزاج کی. اس لیے کوشش کریں کہ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گردے جو ہیں وہ تندرست رہیں، صحیح فلٹر کرتے رہیں، اس میں سکیڑ نہ آئے، وہ سب سے پہلے کوشش کریں یہ کہ پانی والی وہ سبزیاں زیادہ استعمال کیا کریں. پانی والی سبزیاں کون سی ہیں؟ اس میں آپ کے شلجم آ جاتے ہیں، گاجر آ جاتی ہے، مولی آ جاتی ہے، اور پھر اس میں جو ہے آپ کے میتھی آ جاتی ہے. یہ جو سبزیاں اور پانی کا زیادہ استعمال یہ گردوں کو فلٹریشن کرنے کے لیے بہت اچھا ایک سٹیپ ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ پھل آپ کثرت سے استعمال کریں. سب سے اچھا پھل جو ہے وہ گردوں کے لیے وہ ویسے تو انگور ہے. انگور جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت بخشی ہے کہ یہ گردوں کو مضبوط بھی بناتا ہے اور گردوں میں جو سکیڑ آتا ہے اس کو بھی ختم کرتا ہے، پیشاب کی فلٹریشن کو بھی بہتر کرتا ہے، اور آہستہ آہستہ ایک سٹیپ پہ پتھری کی بھی خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے جو لوگ کنٹینیوس انگور کا استعمال کرتے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے یہ کیا کرنا ہے کہ آپ انجیر کا لازمی استعمال کریں. اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گردوں کی سیفٹی کے لیے سب سے اچھا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے انجیر کو رات کو پانی کے اندر بھگو دینا ہے. 2-3 دانے لے لیں، آپ اس کو دھو کے تو پھر پانی کے اندر بھگو لیں، تقریباً آدھا گلاس پونا گلاس پانی کا لے لیں، اس کے اندر وہ انجیر بھگو دیں. صبح اٹھ کے آپ نے اس پانی کو جو ہے ہلکا سا نیم گرم کرنا ہے، ایسے نہیں استعمال کرنا ہے، ہلکا سا نیم گرم کرنا ہے. اس کے اندر آپ نے ایک زیتون کا چمچ، زیتون جو کھانے والا آئل جو زیتون کا ہوتا ہے وہ آپ نے ایک چمچ اس کے اندر ڈالنا ہے، اور ساتھ آپ نے وہ 3 دانے انجیر کے جو وہ استعمال کر لینے ہیں. اس سے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے گردے جو ہیں وہ بہت اچھے رہیں گے، ان پہ سوزش نہیں آئے گی، سکیڑ نہیں آئے گا، کبھی بھی آپ کو ڈیالسس پہ نہیں جانا پڑے گا. اور اس کے بعد یہ آپ نے کرنا ہے کہ کوشش کرنی ہے کہ آپ نے جو ہم جیسے یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک پھلوں کا سلسلہ بنایا ہوا ہے، خربوزہ جب یہ موسم جس موسم میں یہ شروع ہو، خربوزہ جو ہے یہ گردوں کے لیے سونا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ خاصیت بخشی ہے پھل کو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. گردے کے متعلق جو ہے وہ ہم حکمہ حضرات جو ہیں وہ تو بہت زیادہ اس کو استعمال بھی کرواتے ہیں، سمجھتے نہیں ہے کہ اس کے بیج جو ہیں وہ ہم کیسے استعمال کرواتے ہیں جب ہم نے پتھری کو خارج کرنا ہوتا ہے. لیکن عام لوگ جو ہیں وہ بیچارے بیج تو نہیں استعمال کر سکتے، لیکن اس کو کھانے کی صورت میں استعمال جو ہے وہ لازمی کریں کہ آپ نے جیسی خربوزہ آئے ہفتے میں 2-3 بار آپ خربوزہ لازمی کھائیں، چاہے آپ 2-3 اس کے ٹکڑے کھائیں. خربوزہ کھانے سے یہ ہوگا کہ آپ کے گردے جو ہیں وہ فلٹریشن بھی ہو جائے گی ان کی، اور وہ انشاءاللہ اللہ سے مضبوط بھی رہیں گے، سکیڑ بھی نہیں آئے گا. اور اس کے بعد یہ کوشش کریں کہ جب ہم خوراک اگر استعمال کی ہے کوئی بھی تو کولڈ ڈرنکس میں کم استعمال کریں. کولڈ ڈرنکس جو ہے نا یہ بہت زیادہ ہمارے گردوں کو افیکٹ کرتی ہے، ہم لوگ سمجھتے نہیں ہیں. جیسے ہم نے کھانا کھایا جی وہ پیپسی پکڑ لیں، کوک پکڑ لیں، یہ چیزیں جو ہے نا یہ نقصان دیتی ہیں. بوتلیں جتنی بھی ہیں، کالا پانی تو زیادہ نقصان دیتا ہے. تو اس لیے کوشش کریں کہ جب بھی آپ کھانا کھائیں اس کے بعد آپ کوئی بھی نیم گرم قہوہ استعمال کریں گے تو خوراک بھی جلدی ہضم ہو جائے گی اور آپ کے گردے بھی افیکٹ نہیں ہوں گے. یہ جو 3-4 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان چیزوں کو آپ اپنی زندگی میں کثرت سے استعمال کریں، پھر دیکھیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو گردوں کا پرابلم جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بنے گا. اور اس کے بعد آپ نے پانی جو ہے نا اس کو بھی لازمی استعمال کرنا ہے زیادہ، کیونکہ گرمیوں میں تو ہم پانی جو ہے وہ 10-12 گلاس پی لیتے ہیں، لیکن سردیوں میں جو ہے نا وہ ہم بڑی مشکل سے 2-3 گلاس پانی کے پیتے ہیں، اور جب پانی کی کمی ہو جاتی ہے تو پھر بھی گردوں میں لازمی سکیڑ آتا ہے. تو اس لیے کوشش کریں کہ آپ جو ہے پانی کو نیم گرم کر لیں. اگر آپ سے پانی ٹھنڈا نہیں پیا جاتا ہے تو نیم گرم کر لیں، لیکن کوشش کریں 5-6 گلاس پانی کے جو ہے وہ لازمی استعمال کریں. سردیوں میں 5-6 گلاس لازمی پینے چاہیے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.